बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने पाकिस्तान का दौरा किया। पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी बात थी कि एक आलमी लेवल का एक स्कॉलर जो है वो पाकिस्तान आता है। ऐसा शख्स जो दूसरे मज़हब के लोगों के साथ मुनाज़रा करता है, ऐसा शख्स जो अपने आप को दाई कहता है, वो पाकिस्तान के दौरे पे था। पाकिस्तान में उनकी अमूमी तौर पे बेहद पज़ीराई हुई। अमूमी तौर पे लोगों ने उनसे सवाल किए, उन्होंने बहुत से नाजुक मामला जो थे उनको क्लियर किया, लेकिन उनके खिलाफ कंपेन भी चली। और ये हमारी बहुत बदकिस्मती है कि इतना एक मुअज़्ज़ज़ मोहतरम मेहमान जो है वो यहाँ आता है, और कुछ लोग जो हैं वो सिर्फ इसलिए कि उनको उनके यूट्यूब पे उनके व्यूअर्स हों, वो सोशल मीडिया को पैसा कमाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्होंने जो एक मेहमान नवाजी की रवायात थी उनके खिलाफ उनसे बात की। बात यह है कि वो एक स्कॉलर है, परफेक्ट, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नबी की ज़ात है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वही इंसान कामिल है, वही पैगम्बर कामिल है, वही पैगम्बर रहमत है। इसके अलावा हर इंसान से जो है उसमें गलतियां होती हैं, लेकिन बात यह है कि हमारे जो एटीट्यूड है, मैं ये वीडियो इसलिए कर रहा हूँ कि मैं बड़ी दुख से कर रहा हूँ कि हमें आदत पड़ गई है कि हमने चीज़ों में से बुरी चीज़ें तलाश करनी। कहा यह जाता है, कई दफ़ा मैंने ये बात की है, कि दो लोगों ने खिड़की से बाहर देखा, एक को आसमान पे सितारे नजर आए, दूसरे को कीचड़ नजर आया। पाकिस्तान में जिन लोगों को कीचड़ देखने की आदत पड़ गई है, उन बदकिस्मती से अपने जहनी जो कीचड़ है, जो आंखों में उनके यानी वो एक गंदगी में है, उसी में उन्होंने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को देखा। मैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से हर बात से इत्तफाक नहीं करता, लेकिन मैं ये बात जरूर कहता हूँ कि वो एक ऐसा आलम है जो दीन का यानी पैगाम पहुंचा रहा है, जिसकी वजह से बेशुमार लोग दुनिया में मुसलमान हो गए। तो हमें उसकी इज्जत तो करनी चाहिए। क्या हम लोग इज्जत करना भूल गए? हाँ, कुछ चीजें ऐसी थी जो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो है वो उनके इल्म में नहीं थी, वो उनको समझते नहीं थे, और उसमें एक बड़ी अहम बात जो है वो एक कल्चर की बात है। जैसे एक लड़की ने सवाल किया उनसे, जिस पे बहुत ज़्यादा बात हुई। उसने कहा कि लकी मरवत जो है वहाँ पे लोग जो हैं नेक हैं, ये है, इबादत नमाज पढ़ते हैं, ऐसे करते हैं, तो अच्छे मुसलमान हैं। तो लेकिन साथ वो ये है कि ये बच्चों के साथ जो ज्यादती करते हैं। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो है वो, अब जाहिर है वो एक सीधे साधे आदमी है, सीधे साधे मुसलमान है, वो इस्लाम को जानते हैं, लेकिन वो लकी मरवत को नहीं जानते थे। उन्हें नहीं पता कि लकी मरवत में ये दोनों चीजें साथ साथ चलती हैं और ये नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए वो थोड़े नाराज हुए। वो उनका एक दीनी जज्बा था जिससे वो बेकाबू हो गए। लेकिन बात समझने वाली ये है कि यहाँ पे जाहिर है एक बात, वो दुरुस्त बात कह रहे थे कि अगर कहीं को मुसलमान है तो फिर वो ये नहीं कर सकता, अगर वो ये करता है तो फिर मुसलमान नहीं। इसलिए उसने बच्ची पे दबाव डाला कि आप जो है वो अपना सवाल वापस लें। इस पे बहुत यहाँ हंगामा बपा हुआ, जो बड़ी अफसोसनाक बात थी। एक वर्जन था बालों का, वो भी डॉक्टर ज़ाकिर नाइक भी तो एक इंसान है ना, किसी चीज़ पे दीन से जो उनकी कमिटमेंट है उसके अगर खिलाफ को बात होती तो जाहिर है उन्हें गुस्सा आया और वो ज़रा थोड़ा सा उन्होंने बच्ची से बात की। लेकिन मसला क्या था? मसला ये था कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक इस्लाम को तो समझते हैं, लकी मरवत को नहीं समझते, लकी मरवत के कल्चर को नहीं समझते। ये इसी तरह से कि जैसे एक जो गडरिया का बेटा था, किसी मैथ के टीचर उसे पढ़ा रहा था, तो उसने मैथ के टीचर ने कहा कि अगर उसे पूछा गडरिया के बेटे से कि अगर 50 भेड़ें जा रही हों और उनमें से 2 जो हैं वो गिर जाएं किसी गड्ढे में, तो बाकी कितनी रह जाएंगी? उसने कहा जी कोई भी नहीं रहेगी। उसने कहा तुम भी जाहिल हो, तुम्हारा बाप भी जाहिल था, तुम लोग मैथ को नहीं समझते। उसने कहा जी उस्ताद मोहतरम, बात आपकी दुरुस्त है, हम मैथ को नहीं समझते, मगर आप भेड़ों को नहीं समझते। यहाँ 2 भेड़ें गिरेंगी, वहां बाकी 48 भी गिर जाएंगी, बाकी कोई नहीं रहेगा। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जो है उनका बहरहाल ये मसला तो था कि वो नहीं समझ सके। एक और मुझे बात बड़ी याद आ रही है कि हम जब कल्चर को नहीं जानते, जोग्राफी को नहीं जानते, तो फिर कुछ चीज़ें अबहाम पैदा होते हैं। हमारे एक उस्ताद बताया करते थे, बड़ी पुरानी बात है, कि जब 1 यूनिट बना तो उनका तबादला जो है वो हो गया बलूचिस्तान में किसी जगह पे वो जाके हेडमास्टर लग गए। तो उन्होंने कहा कि चंद दिन गुजरे तो एक लड़का उनके पास आया, तो उस लड़के ने एक एप्लीकेशन दी, और एप्लीकेशन में ये था कि मेरी माँ भाग गई है, तो मैं उसको लेने के लिए जा रहा हूँ, तो आप मुझे 2 दिन की छुट्टी दे दें। तो कहता पंजाब से गया हुआ हेडमास्टर, उसने कहा मैंने देखा, मेरी आंख से तोते उड़ गए। मैंने कहा यार इस बच्चे की माँ भाग गई है। कहता मैंने उससे देखा, मैंने कहा माँ कैसे भाग गई है? उसने कहा जी बस से गई है। वो बच्चा बड़ा नॉर्मल था। कहता मैं उसे सवाल करता जाऊं, वो बच्चा नॉर्मली जवाब देता जाए। मैंने कहा यार यहाँ माँ के भाग जाने का कोई मसला ही नहीं, इस बच्चे को कोई असर ही नहीं हो रहा।
کہتا میں اس کو دائیں بائیں گھما کے سوال کر رہا تھا. کہتا میں الجھن میں تھا, اتنی دیر میں ہمارا پی این آگے کھڑا ہو گیا, کچھ دیر مجھے سوال کرتے ہوئے اس نے کہا سر باغ جو ہے نا یہاں پہ ایک شہر کا نام ہے, اس کی ماں اس شہر میں گئی ہے. تو بعض اوقات جو لفظ ہوتے ہیں, الفاظ ہوتے ہیں, کلچر ہوتا ہے, جغرافیہ ہوتا ہے, وہ اس سے بات آپ کو سمجھنے میں نہیں آتی. کہا یہ جاتا ہے کہ سید احمد شہید کی جو تحریک ہے وہ ناکام اگر ہوئی تو اس کی اب ناکامی, کچھ لوگ تو ظاہر ہے کہ ہماری بھی بہت بڑی ایک ہماری قومی تاریخ کا حصہ ہے, لیکن بہرحال وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے. تو اس نے کہا اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جو صوبہ سرحد کا جو اس وقت تھا اس کا جو کلچر تھا, کچھ چیزیں انہوں نے ایسی کی جو اس کلچر کے مطابق نہیں تھی. اس میں مقامی آبادی جو تھی اس میں ایسے ایلیمنٹ پیدا ہو گئے جو ان کے خلاف ہوئے تھے. تو اسی طرح سے یہ باتیں ہوتی ہیں. ابھی کچھ دن پہلے میں دیکھ رہا تھا مولانا مودودی کے بیٹے کا ایک انٹرویو, تو کہتے ہیں کہ ضیاء الحق صاحب جو ہے مولانا مودودی صاحب سے ملنے کے لیے گئے, تو انہوں نے کہا میں نے اسلام نافذ کرنا ہے. تو انہوں نے کہا یار پھر اسے ڈنڈے کے زور پہ آپ اسے نافذ نہ کیجیے گا, کیونکہ اگر آپ نے اسے ڈنڈے کے زور پہ نافذ کیا تو پھر بڑا ریئیکشن آئے گا, کیونکہ یہ قوم کچھ زیادہ ہی بگڑ چکی ہے. تو مولانا مودودی کی یہ ایک رائے بھی تھی. تو بات یہ ہے کہ ہمیں ڈاکٹر ذاکر نائک کو ایک تو شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ وہ پاکستان آئے, جن لوگوں نے ان سے محبت کا اظہار کیا, جنہوں نے ان سے احترام کا اظہار کیا, جنہوں نے ان کی بات سنی, وہ جو ہے یعنی وہ قابل تحسین ہے. لیکن جن لوگوں نے صرف اپنے ویوز بنانے کی خاطر, اپنے کرنے کی خاطر, ایک صاحب جو بالکل بڑے اپنے آپ کو بہت سمجھتے ہیں اور ہنگامے کرتے ہیں, انہوں نے تو کہا کہ ذاکر نائک کو چلے جانا چاہیے, واپس چلے جائیں. کیوں چلے جانا چاہیے؟ آپ میں اتنا حوصلہ نہیں, اتنی ٹالرنس نہیں ہے کہ آپ کسی کی بات سنیں, آپ ان سے اختلاف کریں. ویسٹ امریکہ کیوں آگے ہے؟ آپ جو مرضی ان کی بات کر لیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک کالا ہے, اس کا باپ مسلمان ہے, ماں ٹیچر ہے, اس میں خوبی ہے, اس کو انہوں نے پریزیڈنٹ بنا دیا, 2 دفعہ پریزیڈنٹ بنا دیا. آپ تصور کر سکتے ہیں؟ پاکستان سے علماء کرام جاتے ہیں, وہ آپ کو سٹیج دیتے ہیں اور کہتے ہیں آپ اپنا نقطہ نظر بیان کریں. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بہت سی یعنی آپ یوں سمجھیں کہ بہت سی ایسی جگہوں پہ انہوں نے کی ہے کہ جو ایک مناظرے کیے ہیں, یہاں پہ سارے عیسائی تھے, اور آپ دیکھیں کہ ان کی بات کو تحمل سے سنا گیا. وہاں پہ کسی نے کوئی ہنگامہ پیدا نہیں کیا. اگر وہ جو پادری ہیں وہ لاجواب ہوئے یا عیسائی ہیں وہ لاجواب ہوئے, تو کوئی ایسا ہنگامہ نہیں برپا ہوا. انڈیا میں بھی ایک مدت تک آپ یہ دیکھیں کہ کیسے رہا ہے کہ وہ بڑے بڑے مجمع, لاکھوں کے مجمع ہوتے رہے ہیں, وہاں وہ جواب دیتے رہے, اور ہندوؤں کو جواب دیتے رہے, ہندو مسلمان ہوتے رہے. تو یار بات یہ ہے کہ ایک ٹالرنس ہوتی ہے معاشروں میں. جب وہ ٹالرنٹ نہیں رہے مودی گورنمنٹ میں, ان کا ایجنڈا ہے, تو وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو جانا پڑا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈائلاگ جو ہوتا ہے, جو دین کی تعلیم جو ہوتی ہے, اس کی ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ جب آپ دوسرے کی بات سنتے ہیں اور اس علم کی روشنی میں آپ جواب دیتے ہیں تو درست ہوتے ہیں. اسلام دین کامل ہے, اسلام کے پاس ہر سوال کا جواب ہے, لیکن محنت کی ضرورت ہے. یہ جواب گالیوں میں دیں گے, یہ جواب جو ہے دھمکیوں میں دیں گے, تو پھر آپ اسلام کی کوئی خدمت نہیں کر رہے. اسلام تو دین جو ہے علم کا دین ہے. یہ تو اللہ جو ہے, اللہ کے بعد جو قرآن میں سب سے زیادہ لفظ جو ہے وہ علم کا لفظ آیا ہے. تو مسلمان جو ہیں ان کو علم کی طرف جانا چاہیے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک جو تھے وہ پاکستان میں ایک علم لے کے آئے, ایک روایت لے کے آئے, ایک ٹریڈیشن لے کے آئے. ہم ان کا احترام کرتے ہیں, ان کی عزت کرنی چاہیے, اور یہ عزت کی روایت ڈالنی چاہیے. خدا را آپ کس طرف اس ملک کو لے کے جا رہے ہیں کہ جو لوگ بھی جس شخص سے بھی آپ کو اختلاف, اس کے خلاف شروع کر دیں, اس کے کریکٹر میں شروع کر دیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اگر آپ کے بچے یہ کر رہے ہیں, ڈاکٹر ذاکر نائک تو چلے گئے, لیکن بچے تو ہمارے ساتھ ہیں. وہ کل کس کے ساتھ کریں گے؟ ہمارے ساتھ کریں گے, اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں. جو لوگ اپنے بچوں کے بدتمیز ہونے پہ خوش ہوتے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں, اس کو انہیں عزت کرنی, انہیں تھینکس کہنا, انہیں سوری کہنا نہیں سکھاتے, یقین کریں وہ بچے ان کے سامنے ضرور کھڑے ہوں گے, اور وہ بچے ان کے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ پیدا کریں گے. اللہ آپ کا حامی راز.